नाज़रीन, आज के दौर में पाकिस्तानी नौजवानों का बैरून मुल्क जाना एक आम बात बनती जा रही है। बेहतर तालीम, रोज़गार के मौक़े और एक रोशन मुस्तक़बिल के ख्वाब लेकर हज़ारों तलबा और हुनरमंद अफराद हर साल मुख्तलिफ ममालिक का रुख करते हैं। ख़ास तौर पर हम देख रहे हैं कि यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और यूरोपीय ममालिक जो हैं ये इनकी अव्वलीन तरजीह होती हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या सिर्फ बाहर जाना ही काफ़ी है या क्या हमें कुछ ऐसी स्किल्स भी हमारे पास होनी चाहिए जो हमें वहाँ पर भी कामयाब बना सकें। अगर हम यूके, कनाडा या किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क में जा रहे हैं तो क्या हमें पहले से ही कुछ टेक्निकल या फिर सॉफ्ट स्किल्स सीख कर जाना चाहिए ताकि हम वहाँ बेहतर मौक़े से फ़ायदा उठा सकें, वहाँ पर हमारा टाइम भी वेस्ट ना हो और हम वहाँ जाकर दूसरे लोगों के साथ कम्पीट भी अच्छे तरीके से कर सकें। तो कौन से ऐसे डिजिटल फ्रीलांसिंग या दीगर महारतें हैं जो हमें बाहर कामयाब बना सकती हैं। इसके साथ साथ जो तलबा यूके में आला तालीम हासिल करना चाहते हैं उनके लिए भी ये देखना है कि किस तरह से कम खर्च और आसान दाखिले वाली यूनिवर्सिटियाँ भी एक बहुत बड़ा अहम सवाल है। कौन सी बरतानवी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कम फ़ीस में मयारी तालीम फराहम कर रही हैं, इनमें दाखिला हासिल करना पाकिस्तानी तलबा के लिए कितना आसान है। आज हम इन्हीं मौज़ूआत पर बात करेंगे और जानेंगे कि बैरून मुल्क जाने वाले नौजवानों को कौन कौन सी स्किल्स सीखनी चाहिए और यूके की वो कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पाकिस्तानी तलबा आसानी से दाखिला ले सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तलबा के तालीमी वीज़ा और कंसल्टेंसी के माहिर आबिद शबीर साहब, उनसे इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे। आबिद साहब, बहुत शुक्रिया हमें शो में करने के लिए। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले यही मैं जानना चाहूँगा कि अभी अगर हम रेशो देखें पाकिस्तान से बैरून मुल्क जाने के लिए जो लोग स्टडी वीज़ा पर जा रहे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं हमारे, सबसे नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 कौन सी ऐसी कंट्रीज़ हैं? मेजर कंट्रीज़ के तौर पे अगर देखें पाकिस्तान में सबसे पहली बात है कि वीज़ा सक्सेस रेशो को भी देखा जाता है तो पाकिस्तान से नॉर्मली यूके एक प्राइम लोकेशन है, तो जिसको हम फर्स्ट प्रायोरिटी में कहते हैं कि पाकिस्तान तीसरी बड़ी लार्जेस्ट मार्केट है यूके के लिए। इट मीन्स कि यूके का जो 98% वीज़ा सक्सेस रेशो है वो इनको इंकरेज करती है कि वो यूके के लिए अप्लाई करें। इसके अलावा कनाडा भी था और यूएस भी था, लेकिन कनेडियन पॉलिसीज़ भी कुछ काफ़ी चेंज हुई हैं जब से प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने लिविंग कॉस्ट बढ़ा दी है। इसी तरह अगर देखें प्रेसिडेंट सदर ट्रंप आए हैं, उन्होंने भी काफ़ी इमिग्रेशन पॉलिसीज़ को टाइट किया है। तो इस तरीके से अगर देखे जाए तो यूके ही एक प्राइम मार्केट है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और यूएस एक ऐसी डेस्टिनेशन है जिसमें स्टूडेंट्स को काफ़ी अच्छे मौके मिलते हैं अपने आप को सेटल करने के लिए या फर्दर स्टडी करने के लिए। ठीक है, आप किस तरह से गाइड करना चाहेंगे, क्योंकि आप काफ़ी देर से ही इस प्रोफेशन में हैं, कि जो हमारे स्टूडेंट्स हैं जब यहाँ से जा रहे हैं वहाँ पर लोगों को कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है जाके, अगर वो यहीं से तैयारी करके जाएँ तो वो उन मुश्किलों से भी बच सकते हैं। सेकेंडली, सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है कि जो कम फीस वाली यूनिवर्सिटीज़ हैं उन तक किस तरह से अप्रोच किया जाए, क्योंकि यहाँ पर बहुत सा ऐसा एजेंट माफिया है जो लोगों को अपने पैसों के चक्कर में बहुत मिसगाइड कर रहा है। एग्री, बहुत अच्छे दोनों क्वेश्चन है और मैं फर्स्ट क्वेश्चन के पार्ट को पहले कवर करूँगा कि बेशुमार मेरे एक्सपीरियंस में, क्योंकि लास्ट 15 ईयर से जो मेरी प्रैक्टिस है जिसमें मोर देन 10,000 स्टूडेंट्स हम स्टूडेंट्स को रिक्रूट कर चुके हैं यूके के अंदर, और उसमें जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है वो ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट पाकिस्तानी कल्चर से जब यूके पहुँचते हैं तो उनके पास सबसे फर्स्ट स्टेप, क्योंकि पार्ट टाइम वर्क की रिस्ट्रिक्शन होती है, उस वर्क रिस्ट्रिक्शन की वजह से वो ऐसे एम्प्लॉयर के साथ काम नहीं कर सकते कि जिसमें आप खुल के कह सकते हैं जी फुल टाइम काम की उनको इजाज़त होती है, तो उनको कोई और जॉब्स करनी पड़ती हैं। अगर वो स्किल के साथ कोई जाते हैं तो मेरा ख्याल है कि उनके लिए सबसे यूनिक अपॉर्चुनिटी है कि डे फर्स्ट से वो जॉब पे अच्छी इनकम ले सकते हैं। मिसाल के तौर पे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, ड्राइविंग। अब हम ड्राइविंग को एक बड़े नॉर्मल वे में लेते हैं, लेकिन मेरे पास पर्सनल एक्सपीरियंस में ऐसे स्टूडेंट्स हैं कि जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस था या पाकिस्तान में ड्राइविंग करते रहे, द डे दे इंटर इनटू द यूनाइटेड किंगडम स्ट्रेट अवे उनको जॉब शुरू होगी। मिसाल के तौर पे उन्होंने डिलीवरी की जॉब स्टार्ट कर ली, पिज़्ज़ा हट में, मैकडोनल्ड में, KFC में, इसी तरह डिफरेंट रेस्टोरेंट के साथ। तो ड्राइविंग एक की रिक्वायरमेंट है। सेकंड, ड्राइविंग का जो एलिमेंट है, जैसे हमारी फीमेल स्टाफ हैं बेशुमार, आपने देखा होगा पाकिस्तान से बहुत ह्यूज लेवल पर लोग हेल्थ केयर वाले वीज़े पे गए हैं, वर्क परमिट स्किल वीज़े पे, वहाँ पर जाके जब पहुँचे हैं तो उनको भी यही फेस प्रॉब्लम करनी पड़ी कि उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं था। और वो क्या था कि उनको जॉब जो थी वो डोर टू डोर करनी थी, और डोमिसिलरी जॉब्स में आपको पता है कि डेली बेसिस पे आपको ड्राइविंग की स्किल चाहिए, तो ये एक मेन स्किल चाहिए लाजमी, इसको बिल्कुल इग्नोर ना करें पाकिस्तानी स्टूडेंट। सेकंड जो इंपॉर्टेंट स्किल है वो है आपकी कम्युनिकेशन स्किल, द वे यू स्पीक विद द पीपल्स इन द कस्टमर सर्विसेज। एम्प्लॉयर का यही होता है कि वो बंदा जो जिससे मैं इंटरव्यू ले रहे होते हैं वो आपकी कम्युनिकेशन और प्रेजेंटेशन स्किल देखते हैं, क्योंकि आपने एक फीड करना है, एक कस्टमर के साथ इंगेज करना है। कस्टमर के साथ अगर आपकी स्किल अच्छी है, आप उसको अंडरस्टैंड कर रहे हैं, एक पाकिस्तानी कल्चर वाला बंदा एक्सेंट लेने में भी उसका अंडरस्टैंड करने में प्रॉब्लम होती है। स्कॉटलैंड का हम देखते हैं स्कॉटिश एक्सेंट जो है वो बहुत ज्यादा ऊपर से गुजर जाता है, समझ ही नहीं आता है। तो द वे आपकी अगर अच्छी कम्युनिकेशन स्किल होगी, इसके लिए आप BBC, CNN नेटवर्क के जितने भी चैनल्स हैं उनको देखें और सुने, ताकि आपका जो एक्सेंट डेवलप हो सके और उनकी लैंग्वेज को अंडरस्टैंडिंग भी, एक तो सबसे पहले तो अंडरस्टैंडिंग बढ़े, हम समझ सकें, उसके बाद आप उसको रिस्पॉन्स दे सकेंगे। ठीक है।
تیسرا امپورٹنٹ ہے کہ جو فیمیلز ہیں وہ اگر دیکھیں بیکنگ کا جو امپورٹنٹ اسکل ہے آپ کی، اس کے علاوہ جو میل ہیں وہ شیف کا یا اس طرح کوکنگ کا اگر کوئی اس طرح کا اسکل اگر کر سکتے ہیں. میں آپ کو ایک پرسنل ایکسپیرینس بتا رہا ہوں کہ آئی واز ٹریولنگ فرام ٹرکی ٹو لاہور، تو مجھے ایک کال آئی جی کہ ایک اسٹوڈنٹ آیا ہوا یو کے میں، اس کو پارٹ ٹائم جاب چاہیے. اب جو میڈم تھی وہ جو مجھے پوچھ رہی تھی یہ کہ آپ کا کوئی لنک ہے یو کے میں لندن کے اندر، تو میں نے بولا جی کہ بچے کے پاس کیا ہے. انہوں نے کہا جی بائی جین وہ پروفیشنلی کوک ہے. تو میں نے اس کو اسٹریٹ اوے 2 ریسٹورینٹ جو میرے نیٹ ورک میں تھے میں نے ان کا نمبر ٹرانسفر کیا اور اسٹریٹ اوے دا ڈے اس کی جاب ہو گئی. That is called a skill. اب یہ دیکھیں ایجوکیشن از ڈفرینٹ، اسکل از ڈفرینٹ. آپ ایک ماسٹر ڈگری ایم بی اے کوالیفائڈ بندے کو کہیں، ایک ایم اے انگلش والے کو کہیں، یا ایم ایس سی انٹرنیشنل بزنس مینج والے بندے کو بولیں کہ کوئی جاب کرنی ہے تو اس کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے، وہ ایک کوالیفیکیشن ہے. اور پاکستان کے اندر جو کوالیفیکیشن سسٹم ہے وہ اتنا اس طرح کا نہیں ہے کہ پریکٹیکل ان ہینڈ ایکسپیرینس کسی کے پاس ہو. تو اس کا مطلب پھر یہ ہے کہ اسکل بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس کو ہم جو ورڈ کر رہے ہیں وہ پھر ہمیں نہیں کرنا چاہیے، تاکہ وہاں جا کر جو ہمارا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے ایک تو ہم اس سے بھی بچیں، سیکنڈلی جو دوسرے ملکوں سے لوگ آ رہے ہیں نا ان کو بھی ہم کمپیٹ کریں، کیونکہ اب یہ بھی ہمارا ایک سینیریو بنتا جا رہا ہے کہ یہ لوگ اسکلفل زیادہ نہیں ہیں. انڈینز یا بنگلہ دیش کی اگر بات کی جائے کہ یہ زیادہ اسکلفل ہیں، وہ کام سیکھ کر آ رہے ہیں. اچھا دوسرا میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ جو یونیورسٹیز ہیں کس طرح سے ایسی یونیورسٹیز تک پہنچا جائے جہاں پر فیسیں ذرا مناسب ہیں، کیونکہ ہمارا جو کرنسی کا ڈفرینس ہے وہ اتنا زیادہ آ چکا ہے کہ پھر وہ بہت پرابلم ہوتی ہے. بالکل آپ نے بات صحیح کی ہے کہ پاکستان کے اندر زیادہ تر لوگ مڈل کلاس ہیں اور ہائی کلاس لوگ بہت کم ہیں. اس میں افورڈیبلٹی از اے بگ چیلنج ہے، اور انٹرنیشنلی کرنسی کی فلکچویشن کی وجہ سے پاکستانی 12,000 پاؤنڈ کو ملٹیپلائی کریں تو وہ 4 ملین تک چلا جاتا ہے. تو پاکستانی اسٹوڈنٹ کے لیے وہ سب سے بڑا چیلنج ہے اس کو دیکھنے کے لیے. تو میرا خیال ہے کہ جو ہمارا MCL پلیٹ فارم ہے اس کے اوپر ہم کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو وہ اسٹوڈنٹ کی جو ٹیوشن فیس ہے وہ افورڈیبل یونیورسٹیز کے اندر ان کو پلیس کریں. مثال کے طور پہ ابھی ہمارے پاس ریجنل یا انٹرنیشنل اکیڈمکس میرٹ بیس اسکالرشپس ہوتی ہیں. اگر وہ اسکالرشپس بچوں کو دے دی جائیں تو ان کی جو نیٹ ٹیوشن فیس ہے وہ لوور ڈاؤن ہو جاتی ہے. مثال کے طور پہ ایک یونیورسٹی ہے پبلک ہمارے پاس جس کی فیس ہے 16,200 اور اس کو 4,000 پاؤنڈ اسکالرشپ پاکستانی ریجن کے اسٹوڈنٹ کو دی جا رہی ہے، جس کے بعد مائنس جو ٹیوشن فیس 4,000 کے بعد آپ کی 12,200 ہو جاتی ہے. تو وہ 6,000 کا ڈپازٹ ہے، باقی آپ انسٹالمنٹ میں پے کر سکتے ہیں. تو دیٹ از ویری انکریجنگ فار دا انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس اسپیشلی فرام پاکستان کہ وہ آرام سے اپنی فیس افورڈ کر سکتے ہیں. سیکنڈ یہ ہے کہ یہ جو UK کے اندر ریسنٹ چینجز آئی ہیں جس میں یونیورسٹیز کے اوپر گورنمنٹ نے VAT لگا دیا ہے، ویلیو ایڈڈ ٹیکس 20%، جس کی وجہ سے جو فیسیں ہیں وہ 16,000 والی 20,000 پہ چلی گئی ہیں اور 20 والی 24 پہ چلی گئی ہیں. اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یونیورسٹیز کی جو کرنٹ فیس تھی وہ کتنی تھی. اب پاکستانی اسٹوڈنٹس چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کوئی لوور سے لوور آپشن دیا جائے. ہمارے پلیٹ فارم کے اوپر منیمم ٹیوشن فیس 10,500 پاؤنڈ فار ماسٹر اسٹوڈنٹس اینڈ انکلوڈنگ فار بیچلر اسٹوڈنٹ ایز ویل اینڈ انکلوڈنگ فار فاؤنڈیشن اسٹوڈنٹس آر اویلیبل ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ ہائی کانشیس ہیں رینکنگ پوائنٹ آف ویو سے یا کسی بڑی یونیورسٹی میں جانا چاہتے ہیں یا لوور مڈل آرڈر میں جانا چاہتے ہیں، ہم آپ کو وہ تمام آپشن دیں گے. لیکن ہمارے یہاں تو پرابلم یہ ہے نا کہ لوگوں کے پاس پیسے بھی نہیں ہے اور خواہش بھی باہر جانے کے لیے، تو وہ پھر کیا کریں؟ کیونکہ 10,000 پاؤنڈ بھی اگر میں لگاؤں تو 10,000 پاؤنڈ بھی ایک بہت بڑی اماؤنٹ بن جاتی ہے. دیکھو فرسٹ اسٹیپ یہ ہے کہ دیکھو انیشیل اماؤنٹ جو اسٹوڈنٹ یہاں سے پے کر کے جاتے ہیں، انیشیل اماؤنٹ وہ 50% فیس پے کر کے جاتے ہیں، تو باقی وہاں پہ وہ پارٹ ٹائم 20 آورس کام بھی کرتے ہیں. سیکنڈ یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس UK کا آپشن نہیں ہے بیکاز آف دا بجٹ، جیسے آپ نے بات کی 10,500، تو میں کہوں گا کہ ان بچوں کو چاہیے کہ وہ جرمنی، جیسے ہمارے پاس 37 کنٹریز کا آپشن اویلیبل ہے اپارٹ فرام دی میجر انگلش اسپیکنگ کنٹری. سو 27 یورپین کنٹری میں جیسے اسپین ہے، جرمنی ہے، فرانس ہے، اٹلی ہے، ہنگری ہے، نیدرلینڈ ہے، سلوواکیا، سلووینیا، رومینیا، آل دیز کنٹریز اویلیبل ہیں جن میں فیس صرف 3,000 یورو بجٹ اس میں آ جائیں گے. لیکن ایک اگین اس میں تھوڑا سا یہ ہے کہ بچے کو پہلے سے پری پلاننگ کرنی پڑے گی. اسکالرشپ پہ اگر فلی فنڈڈ جانا ہے اس نے تو اس کو ایک لینگویج بیریئر آ جاتا ہے کہ لینگویج پہلے سیکھنی ہے. تو اگر کوئی بچہ لینگویج پہ انویسٹمنٹ کر سکتا ہے تو وہ بیچلرز فری ایجوکیشن کر سکتا ہے جیسے جرمنی، فرانس میں، اٹلی میں، اسپین میں. تو یہ آپشنز موجود ہیں. اسٹوڈنٹ نیڈ ٹو ایکسپلور دوز. تھوڑا سا بس ایکسپلین کر دیجیے گا ان لوگوں کے لیے جو اسکالرشپس اویل کر سکتے ہیں یا فائنینشیل ایڈ جو ہے وہ کیسے مواقع ہیں ان کے. ویری گڈ کوسچن. فائنینشیل ایڈ والا جو آپ نے کوسچن کیا وہ جیسے US کے اندر کچھ یونیورسٹیز ایسی ہیں جیسے یونیورسٹی آف ایریزونا، الباما یونیورسٹی، کیلیفورنیا اسٹیٹ یونیورسٹی، واشنگٹن اسٹیٹ یونیورسٹی. ہم ان کو جب بتاتے ہیں کہ یہ فیس آپ کی جو ڈالرز میں ہے وہ 26 to 30,000 ڈالر پر ایئر ہے، تو یہ ہمارے پاکستانی بچے افورڈ نہیں کر سکتے. تو وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ اپنی ہمیں بینک اسٹیٹمنٹ، سورس آف انکم دکھائیں، ہم اس کے اندر دیکھیں گے آپ کی سالانہ انکم کتنی ہے، اس کے بعد ہم اس کو فائنینشیل ایڈ کا ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ فائنینشیل ایڈ دے دیں گے. تو اس کے ایسے اسٹوڈنٹس کو دیکھنا چاہیے کہ US کے اندر کون سی ایسی یونیورسٹیز ہیں جو فائنینشیل ایڈ میں ہیلپ کرتی ہیں.